नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आज का हमारा मौजू इंतहाई क्रिटिकल है। मौजू है वालिदैन के मुतल्लिक़। वालिदैन जो औलाद को पैदा करते हैं, उनकी परवरिश करते हैं, उनको दीन और दुनिया दोनों सिखाते हैं। गो के हर वालिदैन ये फरीज़ा अंजाम नहीं देते, यानी कि आजकल दुनिया ज़्यादा सिखाई जाती है और इस्लाम को बहुत कम लोग जानते हैं और अपनी औलाद को बताते हैं इस्लाम के मुताबिक। इसीलिए वो लोग दुनिया में नाकाम होते हैं, उनकी औलाद उनकी नाफरमान निकलती है, क्योंकि वो इस्लाम की जो बुनियादी बातें हैं उनसे उनको रोशनास नहीं करवाते, जिसका खमियाजा वो खुद भी भुगतते हैं और उनकी औलाद भी नाफरमान निकलती है। जब तो फिर वो ज़ाहिरी बात है दोज़ख में ही जाएगी। मेरे एक भाई ने रिक्वेस्ट की कि आप वालिदैन के मुतल्लिक़ भी वीडियो बनाएं, तो आज मैंने सोचा कि इसी मुतल्लिक़ बनाई जाए। आइए सबसे पहले इंजीनियर साहब से सुनते हैं कि वो वालिदैन के मुतल्लिक़, उनके हुकूक के मुतल्लिक़ और औलाद के हुकूक के मुतल्लिक़ क्या कहते हैं। उसके बाद इस पर मज़ीद बात करेंगे। उससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए वीडियो देखें। अली भी अगला सवाल है, जो बेटे पूरी ज़िंदगी वालिदैन को इग्नोर करते हैं और कोई जिम्मेदारी पूरी नहीं की, बल्कि उल्टा इस इंतज़ार में है कि कब माँ बाप मरें और हम उनकी जायदाद के वारिस बन जाएं, क्या ऐसी औलाद को माँ बाप डिसऑन यानी आग करने का शरई हक रखते हैं? शरई हक तो कोई नहीं है जी। शरीयत तो आपको इजाज़त नहीं देती है, क्योंकि शरीयत में माल का मालिक अल्लाह है। ठीक। औलाद को, लेकिन पाकिस्तानी कानून में मौजूद है कि आप आग कर सकते हैं, लेकिन वो गलत कानून है जी। इस्लाम में माल का मालिक कौन है? अल्लाह। और वो अल्टीमेटली वारिस के पास चली जानी है। अलबत्ता सही बुखारी में हदीस है, अल्लाह ने वारिस का हक कुरान में बयान कर दिया सूरह निसा के अंदर। कोई शख्स अपने वारिस के लिए वसीयत न करे, लेकिन अदर देन वारिस कर सकते हैं, और वो भी 1/3 माल। बुखारी मुस्लिम में आता है 1/3 माल आप किसी और को वसीयत कर दें, 2/3 तो अल्टीमेटली आपकी वारसों में तकसीम होना है। ऐसी औलाद यहां तक क्यों पहुंची है? सर, इसमें माँ बाप का कसूर है। माँ बाप की भी जब औलाद बड़ी होती है और माँ बाप बूढ़े होते हैं, तो उनको फिर माँ बाप के हुकूक याद आना शुरू होते हैं। पहले तो उनसे हम ये पूछेंगे उन्होंने अपने माँ बाप के साथ क्या किया था। तो आपको जब वो आप रिवर्स करेंगे तो बिल्कुल फोटोकॉपी चल रही होगी। सही। दूसरा, क्या उन्होंने अपनी औलाद की अच्छी तरबियत की थी? अच्छी तरबियत करेंगे दीन के मुताबिक, तो दीन ही हक बताता है ना जी। दुनियादारी में तो वो जो कुछ किया हुआ है, ओल्ड एज हाउसेस बनाए हुए, वो बिल्कुल ठीक है। वो कहते हैं इन्होंने याशी की थी, उसकी सजा औलाद की शक्ल में मिली, तो ठीक है। अब हमें एंजॉय करने का वक्त है, इनको हम पैसे देते हैं ओल्ड एज हाउसेस में। ये तो आपको दीन ही सिखाता है ना सूरह बनी इसराइल में, कि माँ बाप दोनों बूढ़े या दोनों में से एक आपको बुढ़ापे में मिले तो उनको उफ तक मत कहो, उनके सामने आजिज़ी के कंधे झुका के रखो और उनके लिए दुआ करो, रब्बिरहम्हुमा कमा रब्बयानी सगीरा। और सही मुस्लिम में हदीस है, बर्बाद हो जाए वो शख्स जिसको माँ बाप दोनों या दोनों में से एक बुढ़ापे में मिले और वो उनकी मगफरत, उनकी खिदमत करके अपनी मगफरत ना कमा सके, बख्शिश ना करवा सके। ये मुस्लिम शरीफ में हदीस है। एक तो वो हदीस है ना तिरमिज़ी और हाकिम में, कि नबी अलैहिस्सलाम पहली सीढ़ी पे चढ़े और फरमाया आमीन, दूसरी पे, वो तो तिरमिज़ी में है। इसका जो आखिरी हिस्सा है ना, पहले पे आपने फरमाया हलाक हो जाए वो शख्स जिसके सामने आपका जिक्र हो, वो दुरूद ना पड़े, तो आपने फरमाया आमीन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। बर्बाद हो जाए वो शख्स जो रमज़ान का महीना पाए और अपनी मगफिरत न करवा सके, आपने फरमाया आमीन। और तीसरा फरमाया कि बर्बाद हो जाए वो शख्स जो माँ बाप को बुढ़ापे में दोनों या दोनों में से एक को पाए और उनकी खिदमत करके जन्नत ना कमा सके। ये जो आखिरी हिस्सा है ये मुस्लिम शरीफ में भी है सर। तो फिर बुखारी मुस्लिम की हदीस है कि एक सहाबी ने पूछा मुझ पे सबसे ज्यादा हक किसका? फरमाया तेरी माँ का। पूछा उसके बाद, फरमाया तेरी माँ का, फिर तेरी माँ का, चौथी दफा फरमाया तेरे बाप का। लेकिन माँ बाप के हुकूक में कतन ये नहीं है कि आपने उनकी गैर इस्लामी बातें भी माननी है। वो तो सही बुखारी में हदीस है कि मारूफ में इताअत है, मासियत के कामों में मखलूक की इताअत कोई नहीं है। हत्ता कि सर सही बुखारी मुस्लिम में हदीस है, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया जिसने मेरे अमीर की इताअत की उसने मेरी की, और जिसने मेरी की उसने अल्लाह की, और जिसने मेरे अमीर की, बनाए हुए अमीर की, जो मैं जिसको असिस्टेंट बना के भेजूँ, नाफरमानी की उसने मेरी की, और जिसने मेरी की उसने अल्लाह की। और बुखारी मुस्लिम में हदीस है कि आप अलैहिस्सलाम ने काफिला रवाना किया, उस पर एक अमीर बनाया, उसने रास्ते में कहीं जाके ना लकड़ियाँ जलाई और सबको हुक्म दिया कि इन लकड़ियों में, आग वाली लकड़ियों में छलांग लगा दो, क्योंकि मैं तुम्हारा अमीर हूँ और मेरी इताअत जो है तुम पे वाजिब है। वो सर मुकल्लिद नहीं थे ना, बुजुर्गों के मानने वाले नहीं थे ना, वो अल्लाह नबी के मानने वाले थे। हालांकि उनको वो बुजुर्ग हुक्म दे रहा था कि आपके सारे बुजुर्ग मिलके उसकी जूतियों के बराबर नहीं हो सकते। उन्होंने कहा क्यों?
خودکشی تو نہیں کریں گے, اللہ رسول کی نافرمانی ہے. ان کا میں تیرا امیر ہوں, ان کا بے شک امیر ہوگا, امیر کا حکم اللہ رسول کے انڈر. آپ کے پیروں کے کہنے پہ بچے ذبح ہو رہے ہیں سر. ٹھیک ہے, تو واپسی پہ مقدمہ نبی الاسلام کے سامنے پیش ہوا. آپ نے فرمایا اگر تم اس آگ میں چھلانگ لگاتے تو دوزخ کی آگ میں ہی جا کے نکلتے. ہائے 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 ہائے, تقلید کا بھی جنازہ نکل گیا. وہ آگ تے جلی سی نا, تقلید نو بھی آگ لگ گئی اس حدیث نال کہ آپ اندھے بن کے کسی شخص کے پیچھے نہیں چل سکتے, سوائے ایک ایسا شخص جس کے پیچھے آپ آنکھیں بند کر کے بھی چل سکتے ہیں. اس کے پیچھے بھی کہا گیا سورہ یوسف میں کہ اے نبی فرما دو کہ میں اور میرے صاحب پوری بصیرت کے ساتھ اس دین پہ ہیں, اور وہ شخص ہے محمد رسول اللہ, ما ضل صاحبکم وما غوا. تمہارے نبی نہ کبھی بہکے ہیں اور نہ کبھی بہرا چلے. ان کے بارے میں بھی آ رہا ہے کہ بصیرت کے ساتھ ہیں, حالانکہ ان کے پیچھے تو ہم آنکھیں بند کر کے چلیں, لیکن انسان کو اللہ نے ایک عظمت دی ہے. تو اس طرح کے جو ماں باپ ہیں وہ اپنی اولاد کی اگر تربیت صحیح کی ہوتی تو ان کے کام آتی. اب اگر نہیں آ رہی تو ایک کام ضرور کریں کہ ایسے ماں باپ ایک دفعہ اپنی اولاد کو بلا لیں, چائے پہ یا کھانے پہ منت مار کے کسی طریقے سے, اور بلا کے ان کو بتا دیں کہ بچوں جو کچھ تم ہمارے ساتھ کر رہے ہو اس میں کسی کا قصور نہیں ہے, تمہارا بھی نہیں, یہ میرا قصور ہے کہ میں تمہاری تربیت صحیح نہیں کر سکا. ٹھیک ہے جی, تو اور میں تم سے بھی معافی مانگتا ہوں کہ تمہاری تربیت صحیح نہیں کی اور تم میری نافرمانی کر کے دوزخ کما رہے ہو, اس کا سبب بھی میں منوں, مجھے معاف کر دو, میں اللہ سے بھی معافی مانگتا ہوں. میرا خیال آپ اتنی بات کر ہی دینا اخلاقی طور پہ, کسی کے دل میں ذرا سی رمق ہو تو وہ کافی ہوگی. باقی ان سے امید نہ رکھیں, اللہ سے امید رکھیں. آج کل تو اولڈ ایج ہاؤسز بھی بنے ہوئے ہیں, عیدی والے بھی ہیں, اپنا تہائی مال ان کو دیں اگر اتنا آپ کے پاس مال ہے اور آپ کی وہ خدمت, اگر خدمت کا ایشو ہے. اگر وہ نہیں ہے تو آپ صبر کریں, آپ کو بھی مال اللہ نے دیا تھا, وہ مال اللہ ہی کا ہے, وہ اللہ کے پاس جانے والا ہے, تو ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہوگا, آگ نہیں کر سکتے. ناظرین, آپ نے انجینئر صاحب کی بات سنی, والدین کے کیا حقوق ہیں, اولاد کے کیا حقوق ہیں, اسلام ہمیں اس بارے میں کیا کہتا ہے, جائیداد کے متعلق کیا کہتا ہے اسلام. والدین کا سب سے پہلے کام یہی ہے کہ وہ بچوں کو بچپن ہی سے اسلام کے بارے میں لازمی بتائیں, اسلام کی بنیادی چیزوں کے بارے میں, والدین کے حقوق کے بارے میں, اولاد کے حقوق کے بارے میں, تاکہ اولاد انہی رستوں پر چلے, نہ تو والدین کو کوئی پریشانی ہو اور نہ ہی اولاد جو ہے وہ نافرمانی کر کے اپنی زندگی کو, اپنی آخرت کو خراب کرے. یہ انتہائی اہم چیز ہے. جب ہماری اولاد جو ہے وہ نافرمان نکلتی ہے, ہمیں ان کی طرف سے کوئی تکلیف پہنچتی ہے, وہ ہمارے ساتھ برا سلوک کرتے ہیں, تو اس کے پیچھے وجہ بھی ہم ہی ہوتے ہیں. اس لیے سب سے پہلے تمام والدین کو یہ چاہیے کہ وہ اپنی تربیت میں کوئی کمی نہ چھوڑیں. کمی ہمیشہ ایسی نہیں ہوتی. بہت سارے والدین یہ سمجھتے ہیں کہ ہم بچوں کی بنیادی ضروریات کو پورا کریں گے یا پھر ہم بچوں کی خواہشات کو پورا کریں گے, ہم ان کو دنیاوی تعلیم جو ہے وہ بہتر سے بہتر مہیا کریں گے, تو یہی پرورش ہوتی ہے. پرورش ہوتی ہے اسلام. اسلام ہمیں ہر طرح کی جو چیز ہے وہ بتاتا ہے, ہر طرح کا مسئلہ اسلام میں, قرآن میں موجود ہے. جب ہم اس کو اگنور کر کے صرف دنیا داری کو نبھاتے ہیں, اپنی اولاد کو صرف دنیا داری سکھاتے ہیں, تو وہی اولاد اٹھ کر پھر ہم سے دنیا داری جیسا ہی سلوک کرتے ہیں. ان کے سلوک کے پیچھے ہمارا ہی ہاتھ ہوتا ہے. اس لیے انجینئر صاحب نے کہا ہمیں وہ والدین جو اپنی اولاد سے ان کے سلوک, برے سلوک سے اس طرح سے تنگ ہیں, وہ اپنی اولاد سے معافی مانگے, کیونکہ اس کے پیچھے ان کا ہی ہاتھ ہوتا ہے. باقی اللہ پاک تمام والدین کو یہ ہمت بھی دے, سمجھ بوجھ بھی دے کہ وہ اپنی اولاد کی تربیت اسلام کے مطابق کریں, تاکہ کل کو ان کا جو مستقبل ہے وہ بھی روشن ہو, ان کی اولاد کا بھی ہو, ان کی آخرت بھی خراب نہ ہو اور ان کی اولاد کی آخرت بھی خراب نہ ہو. باقی اولاد کو بھی چاہیے کہ اپنے والدین کو اچھا سلوک کرے اور ان کا خیال رکھیں, جس طرح سے بچپن میں انہوں نے ان کا خیال رکھا. اور رہ گئی بات جائیداد کی, تو جو والدین کا کوئی بھی چیز ہوتی ہے, وراثت ہوتی ہے, وہ اولاد ہی کی ہوتی ہے اگر اولاد صبر کرے تو. اور والدین کبھی بھی نہیں چاہتے کہ ان کی اولاد جو ہے وہ تکلیف میں رہے, پریشانی میں رہے. ان کی تمام کمائی یا ان کی تمام جو وراثت ہوتی ہے وہ اپنی اولاد ہی کے لیے تو جمع کرتے ہیں. اور آج کل تو حرام اور حلال کی تمیز بھی چھوڑ دی ہے لوگوں نے, صرف اولاد کی خاطر. اولاد اتنا بڑا فتنہ ہے, اس سے بچنا چاہیے. حلال روزی کمائیں, اپنی اولاد کو حلال روزی کھلائیں, تاکہ وہ عقل کو آپ کے ساتھ اچھا سلوک کریں, ان کی پرورش جو ہے وہ اسلام کے مطابق کریں,
تاکہ وہ آپ کے ساتھ کل کو اسلام کے مطابق ہی چلے اور آپ کے ساتھ نرمی کا برتاؤ کرے۔ اللہ پاک ہم سب کو اپنے احکامات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ چینل کو پلیز سبسکرائب کریں، ویڈیو کو شیئر کریں، لائک کریں، کمنٹس باکس میں جا کر اپنے رائے کا اظہار بھی ضرور کیجیے۔ السلام علیکم۔